औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ एडवोकेट और आज मैं आपके साथ मुखातिब हूं। एक लंबे अरसे के बाद आपसे मैं गुफ्तगू करूंगा। आज पाकिस्तान में मौजूदा सियासी सूरत हाल और जो हमारे हमसाया मुल्क इंडिया के साथ पाकिस्तान का तनाज़ा है उसके ऊपर बात करेंगे। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल चूँकि एक लंबे अरसे से गैर तसल्ली बख्श कह लें या इस तरह की है कि कुछ भी आप उसके बारे में प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि किस तरह से या किस तरफ जाएगी पाकिस्तान की सियासत, कुछ भी नहीं कहा जा सकता। क्योंकि इस वक्त जो इक़्तिदार पर काबिज़ लोग हैं वो क्लियर कट फार्म 47 की पैदावार हैं और उनके पीछे इस्टेब्लिशमेंट है, इसमें कोई शक नहीं है, कोई दो राय नहीं है। एक आम शहरी भी आज इस बात से वाकिफ़ है। पाकिस्तान में जब भी कभी कोई सियासी सूरत हाल हो या किसी भी तरह की कोई इस्टेब्लिशमेंट की किसी बयानिए की तस्दीक करनी हो, तौसीक करनी हो या उसको प्रमोट करना हो तो हमारे उलमा कराम इसमें अपना किरदार कलीदी तौर पर अदा करते हैं। मैं अभी एक प्रोग्राम देख रहा था जिसमें कामरान शाहिद जो एंकर पर्सन हैं और वो इंटरव्यू कर रहे थे एक मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब का, जिन्हें मैं जानता तो नहीं हूँ लेकिन वो माशाल्लाह बारिश थे। उनका गेटअप, उनका बात करने का स्टाइल वो बताता था कि काफ़ी साहिब इल्म इंसान हैं। तो वो कहते हैं कि हुकूमत और फ़ौज में इत्तेफाक हो जाए तो लोग नाराज़ हो जाते हैं। किसी सहाफ़ी को हुकूमत से अवार्ड मिल जाए तो लोग नाराज़ हो जाते हैं। दीन का हुक्म है कि फ़ौज और रियासत एक साथ हो। हुकूमत और फ़ौज का एक पेज पर आना फ़र्ज़ है। उन्होंने इतनी खूबसूरत बात की है कि मैं आज अपना ये दो चार 10 या 5 मिनट का व्लॉग जो है ये बनाना मैंने आज मुनासिब समझा, क्योंकि मेरे दिमाग में ये बातें आई हैं कि क्या मुफ्ती साहब को इस बात का इल्म नहीं है कि जिस मौजूदा सियासी क़यादत को पाकिस्तान की आवाम ने रिजेक्ट कर दिया 8 फरवरी के इलेक्शन में, वो इस वक्त साहिब हुकूमत हैं, साहिब इख्तियार हैं, साहिब इक़्तिदार हैं और इनको लेकर आने वाले जो लोग हैं वो उनकी पुश्त पनाही कर रहे हैं और उनकी पुश्त पर मौजूद हैं। और इस अमल से पाकिस्तान में जिस कदर सियासी बहरान पैदा हुआ, आज हालात ये हैं कि पाकिस्तान दुनिया में एक बनाना रिपब्लिक के तौर पर जाना और पहचाना जा रहा है। पाकिस्तान को अगर आप सियासी तौर पर मुस्तहकम नहीं करेंगे तो याद रखिएगा कि अवाम में या रियासत में या यूँ कह लें कि इस्टेब्लिशमेंट में या साहिब इख्तियार लोगों में, फ़ौज में या हुकूमतों में अवाम के साथ मोहब्बत पैदा नहीं होगी। अवाम और हमारे इदारों के बीच में मोहब्बत पैदा करने का एक ही असूल है और वो है इंसाफ। इंसाफ इस तरह से किया जाए कि जिस शख्स को अवाम ने मुंतखब किया है इक़्तिदार उसके हवाले किया जाए, फिर अवाम ही उसका एहतसाब करे आने वाले इलेक्शन में। क्योंकि जब अवाम इंसाफ करती है तो उस वक़्त याद रखिएगा कि कोई भी शख्स पाकिस्तान में या दुनिया में अवाम के इंसाफ से नहीं बच सकता। क्योंकि एक वक्त आना ही होता है जब सियासतदानों ने अवाम के बीच में मौजूद होना है। पाकिस्तान में जिस तरह से सियासी तौर पर लोगों के साथ जुल्म किया गया, सियासत को आड़ बनाकर जिस तरह से जुल्म और सितम किए गए, पाकिस्तान में एक मकबूल तरीन सियासी जमात को इन्होंने ख़त्म करने की कोशिश की, लेकिन इतने जबर और इतने जुल्म के बावजूद वो ख़त्म करने में नाकाम रहे। तो इस बात की ये दलील है कि जब तक आप अवाम की राय का एहतराम नहीं करेंगे, अवाम आपके साथ मोहब्बत नहीं करेगी, बल्कि अवाम के दिल में आपके लिए जो मोहब्बत होनी चाहिए उसमें फ़र्क आएगा। मुफ्ती साहब अगर आप ये बात समझा रहे होते
صاحب اختیار لوگوں کو کہ بھائی جس کا حق بنتا ہے اس کو دے دیا جائے، تو عوام آپ سے اسی شدت سے محبت کرے گی جس شدت سے آج تک محبت کرتی رہی ہے، بلکہ اس محبت کا ایک ایسا لازوال رشتہ قائم ہونے والا ہے۔ اگر یہی لوگ عوام کی رائے کا احترام کریں گے تو کسی بھی طرح سے آپ جیسے علماء کرام کو کوئی فتوے دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ عوام اس وقت باشعور ہے، عوام صاحب عقل ہے، عوام کے پاس وہ طاقت ہے جو کبھی کسی کے پاس نہیں ہوئی، اور وہ ہے علم، تعلیم اور اپ ڈیٹڈ نیوز، جو اس وقت ہر شخص کے ہاتھ میں موبائل ہے، انٹرنیٹ ہے، اور وہ جو چاہتا ہے وہ گوگل کر کے اپنے 200 سال کا ریکارڈ بھی باہر نکال لیتا ہے، وہ دیکھ لیتا ہے کہ حقیقت کیا ہے۔ جبکہ آپ کے بالکل بازو میں جو ملک ہے انڈیا، جس کے ساتھ آپ کی خدا نخواستہ جنگ کا خطرہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا جنگ نہیں کرے گا، کیونکہ وہ اپنی معیشت کو اتنا سٹرونگ کر چکا ہے کہ اس کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ جنگ کی طرف جائے اور اپنے آپ کو خراب کرے، یا اپنا جو ایک زبردست ان کی ترقی ہو رہی ہے ان کی، وہ اس کو پیچھے لے کے جائے اپنی معیشت پر۔ جنگ کی وجہ سے ڈیفینیٹلی تباہی بچتی ہے، تباہی پیدا ہوتی ہے، اور ایسا ملک جو تیزی سے ترقی کر رہا ہو اس کے لیے جنگ کرنا کسی بھی صورت پر مناسب نہیں ہے۔ وہ ٹھیک ہے، اس نے جو ان کے نقصانات ہوئے اس کے بدلے میں غصے میں انہوں نے جو ہمارا سندھ طاس معاہدہ تھا اس کو ختم کرنے کی جو یا معطل کیا، اس کو اعلان کیا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ سمجھ جائیں گے کہ یہ جنگ ہمارے لیے کسی صورت بھی مناسب نہیں ہے، اور جنگ نہیں ہوگی میرا خیال ہے۔ دوسرا بات یہ ہے کہ اسی طرح سے جنگ کی صورتحال میں جنگ نیوز نے ایک خبر آج پرنٹ کی ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ انڈیا نے آئی ایم ایف کو ریکویسٹ کی ہے کہ وہ پاکستان میں جو آئی ایم ایف قرض کی فراہمی ہے اس کے اوپر نظرثانی کرے، وہ چیک کرے پاکستان کے اوپر۔ انہوں نے ایک قسم کا زور ڈالا ہے آئی ایم ایف پہ کہ پاکستان کو آئی ایم ایف جو قرضہ دیتی ہے اس کو نظرثانی کرے، اس کو روکے یا اس میں تبدیلی لے کر آئے، تاکہ پاکستان کے لیے معاشی طور پر سختیاں آئیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاتا چلوں کہ پاکستان میں اس وقت جو صورتحال ہے وہ کسی صورت بھی ٹھیک نہیں ہے۔ پاکستان میں نوجوانوں میں بڑی شدت سے مایوسی ہے، پڑھے لکھے لوگوں میں خاص طور پہ، اور جو مزدور طبقہ ہے وہ پس کے رہ گیا ہے، اور پچھلے 3 سالوں میں پاکستان کا جو برا حال ہوا ہے، دنیا اس پر پاکستان کا مذاق اڑا رہی ہے، اور جن کو ذمہ دار ٹھہرا رہی ہے انہیں اس بات کی بالکل سمجھ نہیں آ رہی، وہ اپنے اقتدار اور اختیار کے نشے میں دھت ہیں، ان کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم لوگ کہاں پہنچ چکے ہیں۔ میری ریکویسٹ ہے پاکستان کے تمام شہریوں سے کہ پاکستان کو سب سے پہلے لکھیں، پاکستان ہے تو ہم لوگ ہیں۔ ہمارا جو گرین پاسپورٹ ہے، جو پاکستان کا پاسپورٹ ہے، وہ ہماری شان ہے، وہ ہماری آن ہے، وہ ہمارا فخر ہے، جس کی وجہ سے ہم پوری دنیا میں ٹریول کرتے ہیں۔ اس کی عزت کے لیے پلیز اگر کوئی بھی انڈیا حملہ کرتا ہے تو پاک فوج کا ساتھ دیں۔ پاکستان کی مضبوطی اسی صورت میں ہے کہ عوام پاکستان کی فوج کا ساتھ دے۔ یہ ہماری انٹرنل لڑائیاں جھگڑے چلتے رہیں گے، لیکن پاکستان کی سالمیت کے لیے پاک فوج کا ساتھ دینا ہم سب پاکستانی شہریوں کا فرض ہے۔ انشاءاللہ تعالی پاکستان کے لیے ہماری جان بھی حاضر ہے، ہمارا مال بھی حاضر ہے، ہم ہر طرح سے پاکستان کی حفاظت کا ذمہ لیتے ہیں۔ الحمدللہ پاکستان کو سنبھالنا، پاکستان کی حفاظت کرنا ہم اچھی طرح جانتے ہیں۔ اگر انڈیا نے کوئی ایسا حملہ کیا تو یاد رکھیں کہ پاکستان کی عوام پاکستان کے ساتھ ہوں گی، پاکستان فوج کے ساتھ ہوں گی انشاءاللہ، اور ہم اینٹ کا بدلہ پتھر سے دینا جانتے ہیں، پہلے بھی دے چکے ہیں اور آئندہ بھی دیں گے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔